मैंने थोड़ा सा काम करना स्टार्ट किया तो मैंने डांट खाई बहुत सारे डायरेक्टर से, बहुत सारी बातें भी सुनी कि सिर्फ अच्छी शक्ल होने से एक्टर नहीं बन जाते, एक्टिंग आना ज़रूरी है और तुमसे नहीं होगा, तुम एक्टर नहीं बन सकती, सिर्फ प्रिटी फेस लेकर लोग एक्टर्स नहीं बनते। तो मैं वॉशरूम में जाकर रोती थी, फिर घर पे आकर रोती कि नहीं मैं कल शूट पे नहीं जाऊंगी, मुझे नहीं करना है ये काम। लेकिन पता नहीं नेक्स्ट डे मैं खुद ही रेडी होकर शूट पे चली जाती थी कि कोई बात नहीं, आज मैं और अच्छा करूंगी, आज मुझे डांट नहीं पड़ेगी। तो ऐसे करते करते आई थिंक सीख गई। हाथ छोड़े, बड़े ही चिपकू हैं आप तो। 5 मिनट नहीं हुए मिले हुए और बार बार हाथ पकड़ने की कोशिश कर रहे हो, चांस ले रहे हो तुम? हाँ, ये सिखाया तुम्हारे माँ बाप ने तुम्हें? ओ भाई चल गाड़ी रोक वरना शोर मचाऊंगी, अभी मैं तुम्हें बताती हूँ। तो अनमोल, ये बताएं कि आप एक्टिंग की तरफ कैसे आई और आपका जो पहला प्रोजेक्ट था कमबख्त तन्नो, ये आपको कैसे मिला? मैंने एक फेसबुक आईडी बनाई थी क्योंकि थोड़ा बहुत मुझे एक्टिंग का शौक था, बहुत ज़्यादा नहीं था। तो मैंने ऐसे ही रैंडमली फेसबुक की आईडी बनाई थी और उस पर मैंने लिख दिया था एक्टर, बट मेरा कोई काम नहीं था। और एक दो मैंने अपनी रैंडम सेल्फीज़ जो होती हैं पिक्चर्स वो लगा दी थी। उसके बाद हमारे एक डायरेक्टर हैं मोहसिन मिर्ज़ा, उन्होंने मुझे कॉल की और उन्होंने कहा कि मेरा एक प्रोजेक्ट चल रहा है, उसमें एक कैरेक्टर है मुझे लगता है जो आप कर सकते हैं। तो मुझे लगा कि नहीं है, कोई कौन है, मजाक करें। फिर मैंने उनकी प्रोफाइल देखी तो उन्होंने काफ़ी अच्छे अच्छे प्रोजेक्ट्स किए हुए थे। फिर मैंने मम्मा से कहा, उन्होंने कहा नहीं नहीं क्या हो गया ऐसे। तो मैंने उनसे पूछा कि मुझे कहाँ आना है ना ऑडिशन के लिए, उन्होंने कहा कि मेरे घर पे आ जाएं आप। तो मैं थोड़ा सा नर्वस हो गई, घबरा गई कि नहीं और शूट के लिए तो ऑफिस बुलाना चाहिए, किसी ऐसी जगह बुलाना चाहिए, घर पे क्यों? तो उन्होंने कहा बेटा ये मेरा घर है और मेरे घर पे शूट भी होता है और मैं प्रोजेक्ट्स जो आगे कर रहा होता हूँ उनका सारा स्क्रिप्ट रीडिंग और सब कुछ घर पे हो रहा था, तो आप आ जाओ। फिर मैं मम्मा को लेकर चली गई उनके घर और बस वहाँ से वो सब स्टार्ट हुआ। उन्होंने मुझे एक कैरेक्टर दिया। अब एक लफ्ज और मेरे बारे में कहा ना तो मैं चुपचाप बर्दाश्त नहीं करूंगी, और आप चुपचाप खड़े हुए सुन क्यों रहे हैं? अपनी बहन की बकवास बंद करवाए ना। आपने ड्रामा सीरियल सियानी में काम किया, इस ड्रामे की जो स्टोरी लाइन है और आपका किरदार किरण, उसमें ऐसा क्या था जो आपको पसंद आया? मुझे बहुत कम होता है कि नेगेटिव कैरेक्टर के लिए कोई अप्रोच करे, तो मैं उजाला का कैरेक्टर पढ़ने लगी तो मैंने कहा कि मतलब ये सारी स्टोरी बेसिकली किरण की है। तो उन्होंने कहा नहीं, हम आपको किरण ही करने के लिए कह रहे हैं किरण। फिर मैंने जब उनसे फिर मैंने स्क्रिप्ट लिया पहले, फिर मैंने मना कर दिया क्योंकि स्टार्ट में जब मैंने पढ़ा और उसकी चालाकियाँ वो, मैंने कहा नहीं ये मैं नहीं कर सकती। मैं थोड़ा सा नर्वस हुई, लेकिन फिर मैंने जब स्क्रिप्ट पढ़ा उसका, कुछ एपिसोड्स पढ़े तो मुझे मज़ा आया पढ़ने में। मुझे लगा कि ये स्टोरी बहुत इंगेजिंग है और ये कैरेक्टर जो है बहुत, मतलब ऐसा कैरेक्टर है जो मैंने अभी तक नहीं किया और लोगों को ये खुद के साथ बांध के रखेगा। मुझे बहुत सारे लोगों ने मेरी एक्टिंग के लिए अप्रिशिएट किया इसमें कि आपने बहुत अच्छा काम किया। लोग भूल गए हैं कि मैं नेगेटिव कर रही हूँ या कोई चीज़ हो रही है। मुझे जब भी मैसेज आते हैं जो मेरे फैंस हैं या नॉर्मल लोग जो भी देख रहे हैं, सब मुझे ये कहते हैं कि आपने बहुत अच्छा कैरेक्टर किया है। अरे अम्मा ऐसी कोई बात नहीं है, अभी कुछ दिन पहले ही मेरी एक दोस्त का 10 लाख का प्राइस बॉन्ड निकला, ऐसी बात नहीं है। और तुम मुझे एक बात बता, ये रखे रखे 4 से क्या 8 हो जाएंगे? निकाल कभी उनको नंबर मैच करके देख। क्या नेगेटिव कैरेक्टर्स में ज्यादा मार्जिन होता है एक्टिंग का? 100% पॉजिटिव कैरेक्टर में ज़्यादा कुछ करने के लिए नहीं होता, अनलेस वो बहुत स्ट्रांग ना दिखाया हो, उसके बहुत शेड्स ना दिखाए हो। अगर नॉर्मल कोई घर की लड़की दिखाई है जिस पे जुल्म हो रहा है, सितम हो रहे हैं, तो वो उसके उसको सिर्फ रोना है या चुप करके सिर्फ सुनना है। नेगेटिव कैरेक्टर में ये नहीं करना आपको। मुझे लगता है कि नेगेटिव कैरेक्टर में आपको बहुत ज़्यादा एनर्जी की ज़रूरत होती है, क्योंकि मैं जिस जिस लेवल पे मैं चीखी हूँ और जहाँ जहाँ मैंने अपनी वॉइस बनाई है उसमें बहुत ज़्यादा आपको फोकस करने की ज़रूरत होती है। मेरा एक भी सीन ऐसा नहीं होता था जो जिसकी लाइंस मुझे याद ना हो, क्योंकि मैं बहुत कोशिश करती थी, क्योंकि मेरे हाफ हाफ पेजेस के, वन पेजेस की लाइन होती थी सियानी में ही, और मैं बोल रही होती थी और डायरेक्टर यूँ हो जाता था कि ये कब चुप होगी, ये कब चुप होगी। तो ये पॉजिटिव कैरेक्टर में इतना बोलने का और ये सब करने का मार्जिन नहीं मिलता, बहुत कम ऐसे पॉजिटिव कैरेक्टर्स होते हैं जहाँ आपको कुछ करने का मार्जिन मिले। सियानी में किरण जो है वो एक अमीर शख्स से शादी करने की ख्वाहिशमंद है और उसके लिए वो किसी हद तक जाने को तैयार है। आजकल ऐसे बहुत सारे ड्रामास आ रहे हैं जिसमें यू नो लड़कियाँ जो हैं वो गोल्ड डिगर्स बनी हुई हैं, इस थीम के बारे में आपका क्या कहना है? आई थिंक इसको सिर्फ एक ड्रामे की तरह ही देखना चाहिए, क्योंकि ये
ہمارے ہاں ہے کہ اگر ایک اسٹوری کوئی ڈرامے کی بنتی ہے تو اس کی تین چار اسٹوریز پہ بننا شروع ہو جاتی ہیں, ہمیشہ ڈفرینٹ اسٹوری نہیں آتی, اس کو ڈفرینٹ طریقے سے ڈفرینٹ اسٹوری سے ڈفرینٹ رائٹر اس کو ری رائٹ کر کے اور دوبارہ سے ہم وہی بنانے. لیکن اگین مجھے لگتا ہے کہ ڈراماز کو ڈراماز کی طرح ہی لینا چاہیے. بہت سارے پروجیکٹس, اب سیانی کی ہی بات کر لیں, اس میں بھی کہیں نہ کہیں ایک لیسن ہے. اگر کوئی لڑکی گولڈ ڈگر ہے یا پھر اس کی خواہشات ایسی ہیں جن کے لیے وہ کچھ بھی صحیح یا کچھ بھی غلط کرنے کو ایگری ہے, تو اس کے اینڈ میں اس کو کیا اس کے لیے سیکریفائز کرنا پڑتا ہے اور اس کا لیسن کیا ملتا ہے, وہ بھی اس میں اس کا سبق بھی ہے. کسی پلاٹ کا تو آسرا تھا, تجھے کیا لگتا ہے میں خالی ہاتھ منہ اٹھا کر اپنے سسرال پہنچ جاؤں؟ دیکھو میں صاف صاف بول دیتی ہوں, یا تو اپنی بہو سے بات کر لی یا میں جاتی ہوں. خبردار جو ان سے بات کرنے گئی. تو اس ڈرامے میں جو زبان استعمال کی گئی ہے وہ کافی غیر مناسب ہے. لوگوں کا کہنا ہے کہ کون اپنی ماں سے تو تڑاک کر کے بات کرتا ہے. اس میں آپ نے آپ کا جو بات چیت کا انداز ہے اس میں والدہ کے ساتھ سارا اسی طرح کا ہے, تو یہ کردار کرتے ہوئے آپ کے کیا چیلنجز تھے؟ چیلنجز یہ تھے کہ میں ریئل لائف میں ایسی نہیں ہوں, مطلب مجھے بہت غصہ بھی آئے گا تو میں چپ کر جاتی ہوں یا الگ سے جا کے رو لیتی ہوں, مطلب یہ اتنا نہیں بول سکتی. لینگویج اور یہ تو تڑاک والی بات, یہ میں نے بھی ڈائریکٹر سے ڈسکس بھی کی تھی, لیکن وہ اس کیریکٹر کی ڈیمانڈ تھی, کیونکہ ایسا نہیں تھا کہ کرن کے ساتھ کچھ غلط ہوگا اور وہ سیکھ جائے گی. لائک ففتھ ایپیسوڈ میں, فورتھ میں آئی تھنک, اس کا زرباب کو پتہ لگ جاتا ہے کہ یہ سب ناٹک کر رہی ہے, لیکن وہ اس کے بعد بھی سدھری نہیں ہے, اس سے بچے ہو جاتے ہیں, اس کے بعد بھی وہ سدھری نہیں ہے. تو کرن کو جو دکھایا ہے وہ بہت زیادہ بدتمیز دکھایا ہے, بہت زیادہ, کہ وہ اپنی ماں سے بھی تو تڑاک کر کے بات کری ہے, ساری چیزیں ہو رہی ہیں, لیکن اس سے اس چیز کا ریلائزیشن نہیں ہوتی. تو اس وجہ سے ہم لوگوں نے اسے تھوڑا سا زیادہ ایگزیجریٹ کر کے اس کیریکٹر کو نیگیٹو دکھایا ہے. نیگیٹو ان اے سینس کہ ہم نے لینگویج سے ہی اس کو بہت زیادہ نیگیٹو دکھایا ہے, کیونکہ اینڈ میں اس کا شیڈ بنے گا. اس سال کے آغاز پہ آپ کا ایک فوٹو شوٹ آیا جس پہ آپ کو کافی ٹرول کیا گیا سوشل میڈیا پہ, انسٹا پہ خاص طور پہ, آپ کے 1 million فالوورز ہیں. آپ ٹرولز کو کیسے ڈیل کرتی ہیں؟ خاموش رہ بس, کیونکہ اگین ہم پبلک فگر ہیں, ہم جب سوشل میڈیا پہ کچھ لگا رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ یہ پبلک کے لیے بھی ہے, ورنہ تو لوگ مجھے ٹی وی پہ دیکھ رہے ہیں, مجھے انسٹاگرام یوز کرنے کی, فیس بک یوز کرنے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن میں نے یہ لوگوں کے لیے لگایا ہے یا اپنی, مجھے اچھا لگ رہا تھا اور میں نے لگا دیا. لیکن اگر لوگ اس پہ آپ کو جج کریں تو آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ آپ کو جج کیوں کر رہے ہیں. آپ اپنی پروفائل پھر پرائیویٹ کر دیں, ان کا رائٹ ہے, انہیں جج کرنے دیں. اگر آپ کو اچھا لگ رہا تھا, آپ نے لگا دیا, ٹھیک ہے. اب وہ رائٹ, مطلب اگر وہ صحیح لکھ رہے ہیں یا غلط لکھ رہے ہیں, وہ ان کا اوپینین ہے, آپ کسی کا اوپینین نہیں روک سکتے. اس سے آپ کے اوپر کوئی اثر نہیں پڑتا کبھی؟ اثر پڑتا ہے, بالکل پڑتا ہے. کچھ ٹائم کے لیے یوز کرنا چھوڑ دیتی ہوں سوشل میڈیا اور کام پہ. ویسے بھی مجھے لگتا ہے کہ ہم کام پہ اتنا 10 to 10 جاب کر رہے ہوتے ہیں, اس کے بعد کیا بچتا ہے. شام میں آ کے دیکھ لیتے ہیں, اچھا ابھی یہ چھپ گیا ہے, ابھی یہ بولا ہے, چلو ٹھیک ہے, خیر ہے یار, بند کر دو, کوئی بات نہیں. آپ کا کام دیکھتے ہیں تو کیا بولتے ہیں؟ میرے ابا میرے زیادہ ڈرامے نہیں دیکھتے, اماں دیکھتے ہیں لگا کے. اور انہوں نے سیانی جب اسٹارٹ ہو رہا تھا, ٹیزرز جب آئے تھے, تو وہ بہت ناراض ہوئی تھی کہ یہ تم نے کیا کیا ہے, اتنی غلط لڑکی کیوں بنی ہو تم. اور یہ, اور انہوں نے تو یہ بھی کہہ دیا تھا کہ اب تم سے کوئی شادی نہیں کرے گا, کیونکہ انہیں لگے گا کہ یہ لڑکی پیسوں والے لڑکوں سے شادی کرنا چاہتی ہے. اور یہ, میں نے کہا اماں یہ صرف ڈرامہ ہے, مطلب اس میں کون دیکھتا ہے, یہ صرف کیریکٹر ہے. مجھے اپنے کام میں کچھ ڈفرینٹ کرنا تھا تو میں نے کیا. تو پھر وہ جب بھی ڈرامہ دیکھتی ہیں تو وہ مجھے بہت غصے والے ریئیکشن دیتی ہیں کہ یہ کیا کیا تم نے اس کے ساتھ, اس بیچاری کو تم نے کیوں پھنسایا ہے, شرم تو آتی نہیں. تو یہ گھر میں چلتا ہے. ابا بہت کم دیکھتے ہیں میرے ڈرامہ. اکثر آپ 7 بجے والے سلاٹ پہ کام کرتی ہیں, تو کیا اب بھی 7, 8, 9 سلاٹ جو ہے اس کی تفریق موجود ہے, اس کا ڈفرینس موجود ہے؟ پہلے میں ان چیزوں کو لے کر اتنا سیریس نہیں ہوتی تھی, کہتی تھی کہ چلو کوئی بھی پروجیکٹ ہے اب کر لو, اب کر لو. اب بھی تھوڑا سا میں نے ایک تو بہت سارے پروجیکٹ سے بریک بھی لیا ہے, اور کوشش کر رہی ہوں کہ 8 بجے والے سلوٹ کی طرف آؤں, کیونکہ میں نے 9 بجے والا بھی کر لیا, 7 بجے والا بھی کر لیا, سو وائی ناٹ 8. تو اب میں کوشش کر رہی ہوں کہ میں 8 بجے والا بھی کروں, اور